बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरखास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। पाकिस्तान ने इंडिया का कनेक्शन, न्यूजीलैंड की टीम की वापसी में इंडिया का कनेक्शन बेनकाब किया है। पाकिस्तानी इंटेलिजेंस ने साबित किया है कि वो बेहतरीन है, नंबर 1 है। ये पाकिस्तान ने एक बार फिर साबित किया है। और एक कैरेक्टर जिसने न्यूजीलैंड की टीम के वापस जाने के बाद भी ये तमाम हरकतें की इंडिया से, वो आफरीदी जो है वो ओम प्रकाश निकला। और किस तरह से हमारे यहाँ इस तमाम तर सूरत हाल में जिसमें पाकिस्तान का मजाक उड़ाने की कोशिश की गई, जिसमें पाकिस्तान को नाकाम दिखाने की कोशिश की गई, जिसमें पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई, बल्कि नुकसान पहुंचाया गया, माली नुकसान पहुंचाया गया, दीगर हवालों से नुकसान पहुंचाया गया। उस कोशिश में पाकिस्तान के अपने पाकिस्तान के खिलाफ खड़े नजर आए। इस वीडियो में मैं चाहूंगा इस पर बात करूं क्योंकि फवाद चौधरी साहब ने, शेख रशीद अहमद साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें सबूत रखे दुनिया के सामने और सबूतों के साथ बताया कि किस तरह से ये तमाम तर खेल रचा गया, उस पर तो हम थोड़ी सी बात करेंगे। लेकिन उसके बाद जो किरदार यहां हमारी अपनी पीठ में छुरा घोंपते हैं, वो किरदार जो है उनका जिक्र करना, उन्हें नेम और शेम करना बहुत जरूरी है। इस पर मैं चाहूंगा इस वीडियो में आपसे बात करूं। फवाद चौधरी साहब ने बता दिया कि 19 अगस्त को 2021 एहसानुल्लाह एहसान की एक जाली फेसबुक पोस्ट, और उस फेसबुक पोस्ट के जरिए न्यूजीलैंड की टीम को खबरदार भी किया गया, बताया गया कि हमला आप पर किया जाएगा और जो मुझे कहना था वो मैंने कह दिया, वगैरह वगैरह। और ये जाली फेसबुक पोस्ट जो थी, इसके जवाब में इंडिया में अभिनंदन मिश्रा नाम का सहाफी संडे टाइम्स का, उसने एक स्टोरी लिखी और उसने स्टोरी लिख के उस स्टोरी में इसका हवाला दिया और इसका हवाला देने के साथ पैडिंग की कि श्रीलंकन टीम पर पाकिस्तान में हमला हो चुका है, पाकिस्तान के हालात की बात की। और उसके बाद जो है उसने ये कहा अपनी स्टोरी में कि संडे टाइम्स ने जो है वो कोशिश की कि संडे गार्डियन ने, माफ कीजिएगा, ये कोशिश की कि वो राब्ता करे आईसीसी से और न्यूजीलैंड के क्रिकेट बोर्ड से, और न्यूजीलैंड के क्रिकेट बोर्ड से राब्ते का क्या नतीजा निकला। अभिनंदन मिश्रा ने ये भी कहा, उसका ये कहना है कि द संडे गार्डियन रीच्ड आउट टू बोथ द इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल एंड न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड फॉर a response on these developments. In this response, Richard Book, manager public affairs New Zealand cricket, told the Sunday Guardian that the matter of security, the body goes by the advice it receives from an independent team of consultants. अच्छा, ये जो है ये फिर हुआ ये कि हमारे यहाँ ये टीम पहुंची थी, इस टीम ने जायजा लिया, तमाम चीजें की और उसके बाद उस टीम ने इन चीजों को जाली करार दिया था। एक ईमेल भी जनरेट हुई थी, यानी 19 अगस्त को एहसानुल्लाह एहसान हो गया, 21 अगस्त को अभिनंदन मिश्रा हो गया और उसके बाद 24 अगस्त को सुबह कोई 5 बजे का अकाउंट क्रिएट किया गया और उस अकाउंट से एक ईमेल की गई। ये ईमेल जो है वो मार्टिन गप्टिल की अहलिया को भेजी गई, मार्टिन गप्टिल की वाइफ को ईमेल भेजी गई, न्यूजीलैंड के प्लेयर को, और उनको जो है वो ईमेल भेजकर कहा गया कि मार्टिन गप्टिल को पाकिस्तान में मार दिया जाएगा। सब कुछ बरकरार रहा, न्यूजीलैंड की टीम पाकिस्तान आई, सब जाली करार दे दिया उन्होंने, ईमेल को जाली करार दे दिया क्योंकि वो अपने प्रोटोकॉल्स कर रहे थे। और पाकिस्तान आने के बाद उन्होंने 13 तारीख को प्रैक्टिस की, 14 तारीख को उन्होंने प्रैक्टिस की, 17 को जब मैच होना था तो उन्होंने सुबह से, शेख रशीद साहब ने कल एक बात की थी और कहा था ये सुबह से बहाने कर रहे थे, नखरे दिखा रहे थे, तो उन्होंने सुबह में जो है वो इस सिलसिले में बात की कि हमें जो है ये सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं, हमें कुछ, और उन्होंने बताया कि हमें पता चला है और उसकी डिटेल्स भी नहीं बताई, बाद में भी कहा हम मजीद डिटेल्स भी नहीं बताएंगे और कहा कि हम नहीं खेलना चाहते, हम टूर जो है वो खत्म करना चाहते हैं। इमरान खान साहब की तकरीर शुरू होने में दुशंबे में 15 मिनट रह गए थे। फवाद चौधरी साहब कहते हैं हमने उस वक्त नहीं बताया खान साहब को, इसलिए कि उस वक्त बताते तो इसका कुछ इम्पैक्ट हो सकता था इतने बड़े इवेंट पे, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की स्पीच पे। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर को बताया, प्राइम मिनिस्टर ने वहां से जसिंडा आर्डर्न से बात की और वो अपनी वजूहात की बिना पर रुक गए। 17 को ये हुआ, न्यूजीलैंड की टीम 18 को वापस चली गई, ये सब कुछ हमारे सामने हो गया। लेकिन उसके बाद भी ये सिलसिला जो है ये थमा नहीं। उसके बाद आप देखिए कि
اگلے روز بلکہ اگلے روز بھی نہیں, ہمیں بعد میں پتا چلتا ہے کہ ایک ای میل اور جنریٹ ہوتی ہے, اور وہ ای میل جو ہے وہ جنریٹ ہوتی ہے, ایک کیریکٹر ہے نیوزی لینڈ پولیس کو ای میل جنریٹ ہوتی ہے حمزہ آفریدی کی جانب سے. حمزہ آفریدی کی اس ای میل کو جنریٹ کرتے ہوئے جو آئی پی ایڈریس ہے, وہ آئی پی, یہ جی میل کا اکاؤنٹ تھا. اس سے پہلے جو تحریک لبیک نامی ایک اکاؤنٹ سے کی گئی, وہ پروٹون سرور سے کی گئی, پروٹون میل کے ذریعے, جو جس طرح ہو از گارڈ لگاتے ہیں ہم کسی ویب سائٹ پہ, اور ہو از گارڈ لگا لیتے ہیں تو وہ سیو ہوتی ہے, اس کی ڈیٹیل, اس کا اوریجن آف کس کنٹری سے ہے وہ, یہ تمام چیزیں نہیں دیکھی جا سکتی. تو بالکل اسی طرح سے پروٹون میل جو ہے وہ سیکیور کرتا ہے, پریویسی دیتا ہے, تو وہ چیک نہیں ہو سکتی. پاکستان نے سلسلے میں انٹرپول سے رابطہ کیا ہے کہ یہ ڈیٹیلز فراہم کی جائیں. حمزہ آفریدی کا جو اکاؤنٹ ہے, اس اکاؤنٹ پر جو آئی پی ہے, مزید اس سے اور جو اکاؤنٹس وہاں سے ایسوسیٹڈ ہیں, لنک ہے اس ڈیوائس سے, جس ڈیوائس کا انٹرنیٹ پروٹوکول ہے, وہ آئی پی ہمیں یہ بتاتا ہے کہ مزید 12 اکاؤنٹس اس سے ایسوسیٹڈ ہیں, اور سارے انڈین ناموں سے ہیں. یعنی اس میں جو اوم پرکاش مشرا ہے, یہ اوم پرکاش مشرا اور باقی نام سارے کے سارے انڈین نام ہیں. حمزہ آفریدی میں ایک مسلمان اور بظاہر پاکستانی نظر آنے والا نام کردار ہے, اور یہ اوم پرکاش مشرا جو ہے, یہ تمام پریزنٹیشن میں یہ تصویریں جو آپ دیکھ رہے ہیں, یہ تمام پاکستان نے دکھائی اور دنیا کے سامنے رکھ دی. یہ بے نقاب کر دیا کہ کون کون تھا. اور اس میں پھر انگلش کرکٹ ٹیم نے جب اپنا دورہ کینسل کیا تو یہ بھی ہمیں پتا چل گیا کہ کردار ایسے تھے جو نہ صرف یہاں موجود تھے, بلکہ کردار جو ہیں وہ انٹرنیشنل پالیٹکس کے تھے. اسی لیے یہ پتا چلا کہ انگلش کرکٹ ٹیم جو ہے اس کے دورے کی منسوخی میں صرف انگلش کرکٹ ٹیم یا انگلش بورڈ انوالو نہیں تھا, یہ پھر انٹرنیشنل پلیئرز انوالو تھے, کیونکہ سیکیورٹی تھریٹ وہاں پر بھی نہیں تھا. کھلاڑیوں کی ویلفیئر کی بات ان کی جانب سے کی گئی. یہ ہمارے سامنے تمام اسٹوری ہے. اب اس اسٹوری کے بعد آپ دیکھیے کہ پاکستان میں کیریکٹر, یہ کیریکٹرز ہمیں صحافیوں میں نظر آتے ہیں, سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ میں نظر آتے ہیں. یہ کیریکٹرز ہمیں جو ہے وہ سیاستدانوں میں نظر آتے ہیں. سیاستدانوں میں ہمیں نظر آتے ہیں خاص طور پر مریم نواز شریف کی پوری ٹیم, خواجہ سعد رفیق, خواجہ آصف, دیگر لوگ جو پاکستان کا مذاق اڑاتے ہیں, حکومت پاکستان کا مذاق اڑاتے ہیں, عمران خان کے بیانات کا مذاق اڑاتے ہیں, یہ بھول کر کہ اس تمام تر صورتحال میں نقصان پاکستان کا ہے, یہ بھول کر کہ اس تمام تر صورتحال میں ایسے ایلیمنٹس موجود ہیں جو سرحد کے اس پار ہیں, اور وہ ہمیشہ پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں, ہمیشہ پاکستان کے مفادات کے خلاف بات کرتے ہیں. یہ بھول کر کہ یہ نیوزی لینڈ کی ٹیم واپس جاتی ہے, انگلینڈ کی ٹیم نہیں آتی ہے, تو اس کا نقصان پاکستان کو ہوگا, اس کا نقصان عمران خان کو نہیں ہوگا, اس کا نقصان عمران خان کی حکومت کو نہیں ہوگا, اس کا نقصان سب سے بڑھ کر پاکستان کو ہوگا. یہ تمام چیزیں بھول کر انہوں نے حکومت کا مذاق اڑایا, عمران خان کا مذاق اڑایا, پاکستان کا مذاق اڑایا, پیچھے کردار تھے دشمن کے, اور یہ تمام چیزیں بھول کر مریم نواز کی ٹیم, مریم نواز شریف یہ مذاق اڑاتے رہے عمران خان کا, اور یہ سلسلے میں میمز بنا کر انہوں نے وہ کردار ادا کیا. ان کے ساتھ ساتھ کچھ ہمارے دیگر لوگ ہیں, انہوں نے وہ کردار ادا کیا جو کوئی دشمن بھی ادا نہ کرے ایسی صورتحال میں. انڈیا میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو اس دورے کی منسوخی سے کرکٹ کے چاہنے والے مایوس ہوئے, لیکن ہمارے یہ کردار جو ہیں یہ خوش ہوئے کہ عمران خان کی حکومت کو ایک ایسی ہیڈ لائن کا سامنا کرنا پڑا ہے جس میں پاکستان کے لیے امبیرسمنٹ موجود ہے, پاکستانیوں کے لیے خوشی کا سامان موجود نہیں ہے, اور یہ ان کو خوش کرنے کے لیے کافی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویڈیو.